बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज इस सबक नवाब मोहसिनुल मुल्क का तीसरा और आखिरी हिस्सा हमने पढ़ना है। इससे पहले हम दो हिस्से पढ़ चुके हैं जिसमें नवाब साहब के औसाफ हम पर वाह हुए, उनकी खूबियाँ हमारे सामने आई, किस तरह उनके अंदर जो खूबियाँ थी, जो सलाहियतें थीं, उनका इजहार उन्होंने किया। दूसरों से काम लेने का उन्हें बड़ा अच्छा सलीका था, यानी कि ये भी एक बड़ी खूबसूरत खूबी है कि इंसान के अंदर ये हुनर मौजूद है कि वो दूसरों से किस तरह काम लेता है। सलीका था, तरीका था, अंदाज़ था, उनको ढब था कि वो दूसरों से बड़े अच्छे से काम लेते। वो कुछ ऐसे महर अमेज़ तरीके से कहते थे और इस तरह हिम्मत अफजाई करते थे कि लोग खुशी खुशी उनका काम करते। महर अमेज़ मोहब्बत भरे अंदाज में और हौसला अफजाई के साथ वो किसी से जिनसे उन्होंने काम लेना होता उनसे ऐसी शाइस्तगी से पेश आते, शगुफ्ता उनका लहजा होता और ऐसे महर अमेज़ मोहब्बत भरी गुफ्तगू करते कि लोग उनको इनकार ही ना कर पाते। यकीनन इंसान, हर इंसान के अंदर जो इज़्ज़त व एहतराम है, जो ताज़ीम है, तौक़ीर है, इसकी लालच मौजूद है। और अगर इंसान को उसी इंसानी तकाज़ों को पूरा करके मोहब्बत के साथ उससे मुखातिब किया जाए तो यकीनन इंसान कभी भी इनकार नहीं कर पाता। और यही खूबसूरती और यही खूबी नवाब मोहसिनुल मुल्क के अंदर मौजूद थी। अपने मुलाजमों और मातहतों से भी उनका सलूक ऐसा था कि वो इनकी फरमाइश की तामील ऐसी तनदही और शौक़ से करते थे जैसे इनका कोई ज़ाती काम हो और वक्त पर जान लड़ा देते। यानी कि जो उनके मुलाजिम और उनके मातहत उनके नीचे काम करते, उनके अंडर काम करते, उनके उन एसोसिएशन में काम करते, उनसे ऐसा मोहब्बत भरा उनका सलूक था, ऐसा मोहब्बत अमेज़ लहजा होता कि जो भी वो फरमाइश करते किसी भी काम की तो उसकी तकमील तनदही से, पूरे जोश व जज्बे से, पूरी ताकत और क़ुव्वत से, पूरी कोशिश व काविश से करते और वो मामलात उस काम को अदा करने में जान लड़ा देते। यानी कि इस हद तक उसमें कूद पड़ते कि जब तक वो मुकम्मल ना होता उनको चैन ना आता। आदमी के पहचानने में भी उन्हें ख़ास मलका था, यानी कि वो मर्दम शुनास थे, वो चेहरा शनास थे। उनके अंदर ये खूबी मौजूद थी कि वो आदमियों को पहचान लेते, वो इंसानों को पहचान लेते कि कौन सा इंसान किस दर्जे का है, किस मिजाज का है, किस तबीयत का है, उसके अंदर कितना हौसला मौजूद है। ये सारी खूबियाँ उनके अंदर मौजूद थीं। थोड़ी सी मुलाकात और बातचीत में वो आदमी को पूरी तरह भांप लेते थे, यानी कि परख लेते थे। थोड़ी सी गुफ्तगू क्या की नवाब साहब ने, तो वो शख्स पूरा एक आईना बनकर उनके अंदर उतर जाता और वो उनको देख सकते। उनसे मिलने वाले बुरे और भले हर किस्म के आदमी थे। दुनिया नेकों ही के लिए नहीं, इनमें बुदों का भी हिस्सा है और शायद दुनिया की बहुत कुछ रौनक उन्हीं के दम से है। वो दोनों से काम लेते। यकीनन कहा जाता है कि अच्छों से तो हर कोई निभा लेता है, नेक लोगों की सोबत तो हर कोई मुयस्सर करना चाहता है, लेकिन जो बदमिजाज हों, जो बुरी आदत में मुब्तला हों, जिनकी सोबत बुरी हो, जो उखड़ मिजाज हों, जो बदसलीका हों, बदशार हों, तो उनसे निभाना हर किसी का काम नहीं है। लेकिन नवाब साहब के अंदर ये खूबी मौजूद थी कि वो इन दोनों तरह के लोगों से निभा लेते। नवाब साहब को मुतालिए का, पढ़ने का बहुत शगफ था, शौक़ था। अखबारात और उर्दू, फ़ारसी, अरबी किताबें बराबर पढ़ते रहते। अंग्रेज़ी के अखबारात और मज़ामीन भी पढ़वा कर सुनते थे, यानी कि अंग्रेज़ी में चूँकि ख़ासा उनका दामन तंग रहा है, लिहाजा वो मज़ामीन और कुतुब दूसरों से पढ़वाते और सुनते और उसकी ट्रांसलेशन उर्दू में होती और फिर उस पर अमल पैरा होते। अंग्रेज़ी की ऐसी किताबें जो उनके मजाक की होती थी, मजाक मतलब तबीयत की, उनके मिजाज की, जो उनके शौक़ और ज़ौक़ के करीब थी, उनका तर्जमा कराकर पढ़ते और बहस करते थे। उनके कुतुब खाने में फ़ारसी, अरबी और अंग्रेज़ी की आला दर्जे की किताबें थीं। यानी कि उनकी जो लाइब्रेरी थी उनके अंदर वो तमाम कुतुब मौजूद थीं जिसमें अरबी, फ़ारसी शामिल है। सर सैयद की वफ़ात के करीब ज़माने ही में उर्दू की मुखालफत का आगाज़ हो गया। अगरचे सर सैयद की हालत उस वक्त बहुत नाजुक थी, तो भी इस जवां हिम्मत बूढ़े ने इसके मुतल्लिक लिखना पढ़ना शुरू कर दी थी। यानी कि सर सैयद जब वफ़ात के करीब थे तो उर्दू हिंदी तनाज़े के बाद और 1857 के बाद उर्दू की मुखालफत अरूज पर थी और इसको ख़ास तौर पर मुसलमानों की ज़ुबान शुमार किया जाता था। और जो हिंदू थे या जो दूसरी कौमें थी वो इसको मुसलमानों के लेबल के साथ जोड़ती थी, लिहाजा वो कहते थे कि ये हमारी ज़ुबान नहीं है, इसलिए मुखालफत अरूज पर थी। तो सर सैयद चूँकि करीबुल मर्ग थे, इसके बावजूद भी उन्होंने इसके ख़िलाफ़ लिखना शुरू किया।
محسن الملک کے زمانے میں مخالفت نے اور زور پکڑا، اردو کی حفاظت اور حمایت کے لیے ایک انجمن قائم کی گئی، جس کا ایک عظیم الشان جلسہ لکھنؤ میں ہوا، اور اس میں نواب محسن الملک نے بڑی زبردست اور پرجوش تقریر کی، جس کا لوگوں پر بڑا اثر ہوا اور جوش ایک لہر پھیل گئی۔ اس وقت کے ایک گورنر تھے میکڈونلڈ، جن کا نام تھا میکڈونلڈ، وہ خاصے اردو زبان کی پذیرائی اور اردو زبان کی مخالفت میں تھے۔ تو لکھنؤ کے مقام پر نواب محسن الملک نے ایک اجلاس میں شرکت کی، اور وہاں پر اردو کی جو مٹھاس ہے، اردو کا جو دامن وسیع ہے، اور خاص طور پر اردو کی جو مخالفت تھی اس کو جھٹلایا، اور وبانگ دوہل ہم کہہ سکتے ہیں، وشگاف الفاظ میں یا جلی حروف نے کہا کہ اگر حکومت اس بات پر تل گئی ہے کہ وہ اردو کی مخالفت کرنا چاہتی ہے، تو نواب صاحب نے کہا کہ ہم اردو کی لاش کو جو دریائے گومتی ہے اس میں بہا دیں گے، اور ساتھ خود بھی بہہ جائیں گے۔ اور معروف زمانہ شعر انہوں نے اس جلسے کے موقع پر پڑھا تھا کہ چل ساتھ کہ حسرت دل مرحوم سے نکلے، چل ساتھ کہ حسرت دل مرحوم سے نکلے، عاشق کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے۔ نواب محسن الملک اسی شاہراہ پر گامزن تھے، یعنی کہ اسی راستے پر، اسی سڑک پر، اسی روڈ پر چل پڑے تھے جس کی داغ بیل سر سید نے ڈالی تھی، یعنی کہ جس کی داغ بیل، جس کی بنیاد سر سید نے قائم کی تھی۔ نواب محسن الملک بھی اسی راستے پر چل پڑے تھے، اسی ٹریک، اسی روڈ، اسی سڑک پر گامزن تھے جس کی بنیاد بہت پہلے نواب سر سید احمد خان نے رکھی تھی، اور یہ ان میں شامل تھے۔ سر سید کے بعد محسن الملک نے ان کے کام کو جس طرح سنبھالا، نبھایا اور بڑھایا، یہ انہی کا کام تھا۔ ان کے بعد اگر کوئی ان کی یادگار بنائے یا نہ بنائے، محسن الملک کا کام ان کی سب سے بڑی یادگار ہے۔ یعنی کہ سر سید کی جو خدمات ہیں، جو بے شمار ہیں، جن کا کوئی شمار نہیں ہے، اگر ان کو نہ بھی شمار کیا جائے تو وہ کہتا ہے کہ صرف ایک جو سب سے اہم خوبی ہے، اور وہ یہ کہ نواب محسن الملک سب سے بڑی یادگار ہیں۔ یہ انہی کے راستے پر جب وہ حیات تھے سر سید، ان کے شانہ بشانہ چلتے رہے، ان کے انتقال کے بعد بھی انہی کے مشن کو آگے بڑھایا، چاہے وہ آل انڈیا مسلم لیگ کے حوالے سے ہو، یا علی گڑھ کالج کو علی گڑھ یونیورسٹی کے بنانے کے حوالے سے ہو۔ ہر مقام پر جب تک نواب صاحب زندہ رہے تو گراں قدر خدمات انجام دیتے رہے۔ اس کا ماخذ جو ہے وہ چند ہم عصر ہے۔ اب اس سے واضح طور پر بچوں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ نواب صاحب کی جو خدمات ہیں، اگر اس کو 3 حصوں میں ہم تقسیم کریں، ایک جو ہے وہ آل انڈیا مسلم ایجوکیشنل کانفرنس کا پلیٹ فارم بنتا ہے، دوسرا جو ہے وہ آل انڈیا مسلم لیگ کا پلیٹ فارم بنتا ہے، اور تیسرا جو ہے وہ سر سید کے جو مشن تھے جس میں علی گڑھ کالج اور علی گڑھ یونیورسٹی ہے، ان تینوں کو جو ایک ٹرائی اینگل بنتا ہے، نواب صاحب نے برابر کام کیا، اور جہاں تک ان کی جو زندگی ٹھہری، جب تک وہ زندہ رہے وہ اسی راستے پر چلتے رہے، چاہے وہ مسلم لیگ کے حوالے سے ہو، وہ مسلم ایجوکیشنل کانفرنس ہی ہو، یا اردو کی ترویج اور اردو کی اشاعت ہو، اردو کی خدمت ہو۔ انہوں نے بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیا، اور مذہبی معاملات ہوں، سیاسی معاملات ہوں، تعلیمی معاملات ہوں، علمی کوششیں کاوشیں ہوں، ہر جگہ پر نواب صاحب نے اپنی جو خدمات ہیں وہ بغیر کسی مفاد اور غرض کے دیں، اور یہی وجہ ہے کہ نواب محسن الملک جو ہے کا خطاب نواب مہدی علی خان کا حصہ بنا، اور وہ اسی راستے پر تھے جو سر سید کے رفقا نے انتخاب کیا تھا، اور یہ ان کی بڑی اہم خدمات تھیں۔ اس کے ساتھ ہی یہ سبق اختتام پر پہنچتا ہے۔ آپ اس کے خلاصے کو اچھے سے تیار کریں گے، اس کی جو ترتیب ہے اس کو انتہائی اچھے سے دیکھیں گے۔ اس کی مشق کے اندر کچھ گرامر کا حصہ ہے، یقیناً وہ بعد میں آپ لوگوں کو سمجھا دیا جائے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ وما علینا۔